बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तारीफ़ी उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, आज 15 फरवरी दिन है इतवार का और आज की हमारी ये दूसरी वीडियो है। 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, 16 तारीख कुछ घंटे बाकी रह गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का प्रेशर बढ़ रहा है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की डेडलाइन भी खत्म हो रही है। हुक्मनामा मौजूद नहीं है रिटर्न में, लेकिन डेडलाइन करीब आ रही है। पाकिस्तान की हुकूमत इस वक्त अडयाला जेल में क्या कर रही है? एम्बुलेंसेस गई, इमरान खान को कहां मुंतकिल किया जाएगा? क्या सामान अडयाला जेल पहुंचाया गया? और फिर हुकूमत ने एक चालाकी दिखाई है, इस चालाकी से भी पर्दा उठाएंगे। आज की इस नशिस्त के अंदर और पूरे मुल्क में इस वक्त धरनों की क्या सूरत हाल है? पंजाब और KPK के तमाम रास्तों को बंद कर दिया गया और सूबे भर में इस वक्त सूरत हाल क्या चल रही है, इसका भी मुकम्मल हाल है दोस्तों आपके सामने रखेंगे। और फिर सोशल मीडिया के ऊपर लीडरशिप पर अदम एतमाद और कौन कौन से ट्रेंड्स चल रहे हैं और फिर इंटरनेशनल एजेंसीज किस तरह से अपने रास्ते की रुकावटों को साइड पे करती हैं और इमरान खान को क्या रास्ते से हटाने के लिए आहिस्ता आहिस्ता उनको जहर दिया जा रहा है। पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर और इंटरनेशनल इवेंट्स हमें क्या बताते हैं? वो लोग जिन्होंने अमेरिका को इनकार किया, अमेरिका की पॉलिसीज़ में सबसे बड़ी रुकावट थे, या तो उनको फांसी दे दी गई या फिर उनको मॉब के ज़रिए कत्ल करवा दिया गया या फिर जहर, या उनकी रजीम चेंज के बाद हुकूमतें और लंबी सज़ा। इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल आपके सामने रखेंगे आज के इस प्रोग्राम में। लेकिन दोस्तों, प्रोग्राम के इब्तिदा में आप तमाम दोस्तों से मेरी दरख्वास्त है, पिछले कुछ दिनों से आपका रिस्पांस बहुत ज़बरदस्त है। सब्सक्रिप्शन हमारी ऊपर जा रही है, इसको मज़ीद बढ़ाएं। इन आवाज़ों को मज़ीद मजबूत करना है। पाकिस्तान का मीडिया आपको ये कभी नहीं दिखाएगा। इस वक्त पूरी कौम क्रिकेट मैच देख रही है जिसका पाकिस्तान के मुस्तकबिल से कोई ताल्लुक नहीं है। कुछ लोगों की ज़रूर खुशी होगी, लेकिन हमारी जमहूरियत, हमारा मुस्तकबिल इस वक्त ख़तरे में है। ऐसे मौके पर ऐसी आवाज़ों को ज़रूर सपोर्ट करें। और फिर से 2019 में हमने इस अपने सफ़र का आगाज़ किया। उसकी बुनियादी वजह हमारे ऊपर वो प्रेशर था जो हमारे इदारों से, हमारी जो मीडिया इंडस्ट्री के मालिकान हैं उनकी तरफ से हमें सामना है, जिसका करना पड़ता है रोज़ाना की बुनियाद पर। और क्या हमें स्क्रिप्ट दिया जाता कि आपने नवाज शरीफ के बारे में आज ये कहना है। नवाज शरीफ से लंदन में, लेकिन रिपोर्ट्स पाकिस्तान से बनकर आती कि आज उनकी सेहत के बारे में ये इन्फॉर्मेशन हमने शेयर करनी है। तो एक चीज़ का एहसास हुआ कि पाकिस्तान का मीडिया नवाज शरीफ साहब को जिस तरह इदारों की मदद से वो निकले, मीडिया का भी इसमें उतना ही हाथ था, यानी इस खबर को बढ़ा चढ़ाकर बयान किया गया। फिर बरतानिया में जो खबरें हमें हुसैन नवाज या हसन नवाज की तरफ से मिलती या उनके जो वॉलिज डॉक्टर नान से जब भी मेरी इंटरेक्शन हुई, उन्होंने हमें बहुत सारी बातें बताई कि आज उनका पेट स्कैन हो रहा है, आज उनको ये इम्यून डिजीज़ के बारे में पता चला। ये खबरें यहाँ भी और पाकिस्तान से रिपोर्ट हो रही थी, यानी पाकिस्तान से लोग यहाँ पर बताया करते कि आज आपने खबर के अंदर इस चीज़ को ज़रूर शामिल करना है। तो ये एक प्लानिंग थी, नवाज शरीफ साहब को निकालना, नवाज शरीफ साहब के लंदन आना, डील्स करके उन डीलों के मुताबिक पाकिस्तान में नए ओहदों पर अहम शख्सियात की तकर्री, हुकूमत को चलाना, काबीना को चलाना, भाई की हुकूमत, केसेस का ख़त्म होना, लंदन प्लान का बनना, फिर पाकिस्तान वापस जाना, एक नई बसात बचाना और इमरान खान को रास्ते से हटाने की तैयारी करना। ये सब कुछ उस दिन किया गया, यानी 2019 के बाद ये इसका बाकायदा आगाज़ हो जाता है और जनरल बाजवा ने ये किरदार अदा किया। दोस्तों, इस 6-7 बरस के अंदर पाकिस्तान की इंडस्ट्री ने कभी ये खबरें आप तक नहीं पहुंचाई। नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान जाना चाहते थे और उन्होंने साकिब निसार की एक ऑडियो नून लीग ने उसका सहारा लिया और उसके ऊपर एक पूरा बयानिया बनाया गया कि देखें सज़ा देनी है, सज़ा होगी। और फिर वो केसेस कहाँ गए? उनको हमेशा के लिए दफना दिया गया। जजेस भी रिटायर हो गए, अतर मिल्ला साहब ऊपर चले गए। अगर वो साजिश लंदन से हम बेनकाब ना करते कि किस तरह जज शमीम साहब जो हैं उन्होंने नवाज शरीफ साहब के हवाले से क्या बातें कही और ये क्या प्लानिंग हो रही है, तो शायद ये जो नई लंदन प्लानिंग थी उससे पहले ही ये प्लान के मुताबिक अमल करते हुए नवाज शरीफ को पाकिस्तान हीरो बनाकर पेश किया जाता और फिर उनको एक तरह से क्लीन चिट दे दी जाती। लेकिन उस साजिश को भी हमने बेनकाब किया। बहुत सारी और खबरें भी बरतानिया से आपको देते रहे, तो इसलिए कोशिश ये कीजिएगा ऐसी आवाज़ें, मैं ये नहीं कहता कि सिर्फ यही एक आवाज़ है, बहुत सारी और भी आवाज़ें हैं, आप इन सब को फॉलो करें ताकि पाकिस्तान के इस मीडिया का झूठ बेनकाब हो सके। ये जो तमहीद मैंने बांधी है नवाज शरीफ साहब की, आज पाकिस्तान में जो खबरें हमारे सामने, ये बताना आपको ज़रूरी था कि 6 बरस पहले लंदन की सड़कों पर और जो बीमारियां हमें बताई गई, ऐसा कुछ भी नहीं निकला। ना उनके इलाज हुए, ना अगर इलाज हुए तो पाकिस्तान के मीडिया से अब क्यों शेयर नहीं किया जाता कि नवाज शरीफ साहब को ये बीमारी है, ये तकलीफ़ है। आपने पिछले 3-4 बरसों में कोई ऐसी खबर सुनी है
جس میں یہ کہا گیا ہو، جو ہمیں اس وقت بتایا جاتا تھا خاندان کی طرف سے مسلسل، کہ جناب ان کو جو دماغ کو ایک جو وین ہے، مین شریان جو خون مہیا کر رہی ہے، اس میں کہیں نہ کہیں بلاکیج آ گئی ہے، اور اس کے بعد ان کا آپریشن یورپ میں ہوگا، اور پھر ہم نے یہ بھی سنا کہ ان کو امریکہ لے کر جایا جائے گا کیونکہ برطانیہ میں اس کا علاج نہیں ہے، یورپ کے اندر اس کا علاج موجود ہے۔ یہ ساری ہمیں کہانیاں سنائی گئی، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا۔ آج عمران خان کی صحت کے اوپر نہ صرف بیانیے بنائے جا رہے ہیں بلکہ انتقام لیا جا رہا ہے۔ آپ نے دنیا کے بڑے بڑے حکمرانوں کو، بادشاہوں کو، ڈکٹیٹرز کو، اور وہ لوگ جنہیں آج ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ بہت بڑے آمر تھے اور اس وقت ان کو پھانسی دے کر راستے سے ہٹایا گیا یا ان کو قتل کروا دیا گیا یا پھر ان کی عوام کے حوالے کر کے اپنے ایجنٹس کے ذریعے ان کو مروا دیا گیا، یہ آپ نے واقعات بھولنے نہیں ہیں۔ عمران خان پاکستان کی عوام کا وہ مقبول لیڈر ہے کہ جا کر دیکھو ان سڑکوں کو جہاں پر پاکستان کی عوام نے بلاک کر دیا ہے۔ یہ کسی لیڈر کی کال نہیں آئی، یہ کسی سہیل افریدی نے نہیں کہا تھا کہ کے پی کے کو بند کر دو۔ علیم ان گنڈا پور کا آ کر کہنا کہ ہمارا صرف ایک مطالبہ ہے، عمران خان کا علاج ہو۔ سرکار آپ نے نظر رکھنی ہے ان لوگوں کے اوپر، میں اس پر بھی آگے چل کر تفصیل سے بات کروں گا، لیکن یہ پاکستان کی عوام ہے جو نکلی ہے، اور انہوں نے نکلنے کے بعد ریاست میں ان لوگوں کو جو عمران خان کو ہمیشہ کے لیے راستے سے ہٹانا چاہتے ہیں اور جن کی خواہش ہے کہ اب آپ کے وقت پورا ہو گیا، اب آپ گھر جائیں اور اب ہمارے بیٹے کی باری ہے، اسے ہم وزیر اعظم بنائیں گے، یہ ان لوگوں کے لیے پیغام ہے کہ پاکستان کی عوام نہ بھولی ہے نہ بھولنے دے گی، اور ضرور ان سب سے حساب لیا جائے گا۔ آج پاکستان کی عوام نے دوستو لیڈر لیس نکل کر اس بات کا اعلان کیا۔ شہروں کی کیا پوزیشن ہے یہ میں آپ کو آگے چل کر بتاؤں گا، اور پھر شہباز شریف صاحب، نواز شریف اور پھر آصف علی زرداری ماضی میں کس قسم کی جیل انجوائے کرتے رہے ان کے خاندان کے لوگ، وہ بھی آپ کو دکھائیں گے۔ لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ اڈیالہ جیل میں اب تک کی جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں وہ ہمیں کیا بتاتی ہیں۔ حکومت نے جی ایک پورا لشکر جو تھا وہ اڈیالہ جیل میں روانہ کیا، اس میں میڈیکل ٹیمز ہیں، ڈاکٹرز ہیں، اور وہاں پر جا کر عمران خان کا علاج جو کروایا گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ ایمبولینسز اڈیالہ جیل بھیجی گئی، ہولی فیملی ہسپتال کی ایمبولینس اڈیالہ جیل پہنچ گئی، ایمبولینس میں مختلف ادویات، میڈیکل آلات کو لایا گیا۔ ایمبولینس گیٹ 5 سے اڈیالہ جیل کے اندر جو ہے یہ بھجوائی گئی، اور ایمبولینس میں آنکھوں کے معائنے کے طبی آلات بھی موجود تھے، اور عمران خان کے طبی معائنے کے لیے ڈاکٹرز کی جیل آمد بھی آج متوقع ہے۔ وہ خیر ہو گیا، وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ 3 گھنٹے انہوں نے ان کا علاج کیا، وہ جو خبر آ رہی ہے اس کے اوپر بھی پاکستان کا میڈیا ہمیشہ کی طرح سیاست کر رہا ہے۔ اب دیکھیں یہ بہت ہی آسان طریقہ تھا کہ عمران خان کو جیل سے نکال کر آپ ہسپتال لے کر جاتے، عمران خان کا علاج ہوتا، انہیں 4-5 دن ہسپتال میں رکھتے، ان کو چیک اپ کیا جاتا، اور پھر اس کے بعد دیکھا جاتا ہے، بلڈ ٹیسٹ کریں، پرکھیں کہ یہ وجوہات کیا بنی، یہ جو کلاٹنگ ہو رہی ہے جسم کے اندر، اس کی وجہ کیا ہے، کیا کوئی زہر دیا گیا، اور اگر دیا گیا ہے اور بغیر کسی کو بتائے کچھ سازش ان کے خلاف ہوئی، وہ بھی سامنے آنی چاہیے۔ اس میں کون ملوث ہے یہ پتہ کروایا جائے۔ لیکن حکومت کی سنجیدگی آپ اندازہ کریں کہ تمام مشینیں آپ نے جیل میں منتقل کر دی، لیکن عمران خان کو جیل سے ہسپتال منتقل نہیں کیا۔ جس ملک کے اندر ججز اور انصاف کو جیل منتقل کیا جائے، وہاں پر مشین کا منتقل ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ دوستو عمران خان کا اڈیالہ جیل میں علاج معالجے کے حوالے سے تمام ریکارڈ ہوم ڈپارٹمنٹ نے طلب کر لیا ہے۔ جیل حکام کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ عمران خان کے وائٹل جو ہیں جیسے بلڈ پریشر، نبض، ٹیمپریچر، شوگر وغیرہ کا مکمل چارٹ فراہم کریں، اور کنسلٹنٹس کی رپورٹ بھی دی جائے، اور کب اور کس دن کون سے میڈیکل سٹاف نے ان کا جیل میں چیک اپ کیا۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اس کو بھی چیک کرنا ہے۔ میں نے آپ کو کل بھی یہ کہا ہے، آپ نے بھولنا نہیں ہے، آپ نے یاد رکھنا ہے، یہ بہت ہی اہم نقطہ ہے۔ مجھے نہیں سمجھ میں آتی کہ پاکستان تحریک انصاف اسے اگنور کیوں کر رہی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف ہمیشہ دیر کرتی ہے، لیکن دوستو میری آپ سے نا یہ ریکویسٹ ہے، میں ہاتھ جوڑ کر آپ سے یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں، خدا کے لیے اس خبر کو مت بھولیے گا، اور نہیں بھولنا آپ نے، اور کسی کو بھولنے بھی نہیں دینا، اور یاد کروائیں اور اس کو سنبھال کے رکھیں۔ یہ جو انجم ہے جس کو وہاں سے جس کا تبادلہ کر دیا گیا، یہ کیوں کیا گیا، یہ سب سے اہم خبر ہے۔ اور آج ایک اور نئی کڑی، یہ ہوم ڈپارٹمنٹ کس ڈاکٹر نے علاج کیا، وائٹلز کیا تھے، کیا ہوا کیا نہیں ہوا، یہ اب کس طرف چیزیں جا رہی ہیں، ڈاٹ سے ڈاٹ کنیکٹ کرتے جائیں۔ یہ سازش ہوئی ہے عمران خان کے خلاف۔ یہ بلڈ کلاٹنگ اس طرح نہیں ہوتی، اگر ایسا معاملہ تھا تو اس کے اثرات پہلے آپ کو پتہ لگتے ہیں۔ بیماری کون سی ہے، کون سا چیک اپ ہوگا، یہ بہت ہی کنسرن پاکستان تحریک انصاف کو شو کرنا چاہیے۔ دیر مت کرنا دوستو، جس طرح تم لوگوں نے دیر کر دی اپنے مینڈیٹ، جب چوری ہوا اس کو تم سنبھال نہیں سکے، نہیں نکلے سڑکوں پر۔ ایک بندہ آیا جس نے ڈاکہ ڈالا تھا، جو چوروں کا ساتھی تھا، وہ چیخ چیخ کر کہتا رہا کہ علی بابا 40 چور تھے جنہوں نے اس ملک کا مینڈیٹ چوری کیا، جس سے ہمارے بچوں سے ہمارے مستقبل کو چوری کر لیا، روک لو ان کو، میں تمہیں گواہی دوں گا، میں ہوں
لیکن کسی نے اس کی نہیں سنی، وہ غائب ہو گیا۔ جب وہ باہر آیا تو اس کا پھر وہی موقف تھا، اس کے چہرے پر خاموشی بتاتی تھی کہ اس کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا، لیکن کسی نے اس کے اوپر دھیان نہیں دیا۔ تو دوستو یہ ریکارڈ اب طلب کیا گیا، یہ کیا کرنے جا رہے ہیں، کیا رپورٹ مرتب کی جائے گی، کیا دیکھا جائے گا کہ جناب ہم نے انویسٹیگیشن کی ہے۔ میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں، دوبارہ کہہ دیتا ہوں کہ یہ سپرنٹینڈنٹ کا جانا یہ ایسا ہی نہیں ہے، کچھ ایسا ضرور ہوا کسی ایک رات جب عمران خان کی آنکھ کی جو بینائی ہے وہ چلی گئی اور وہ مسلسل کہہ رہے تھے، اور کیوں یہ مجرمانہ غفلت برتی گئی۔ آپ نے جس بندے کو اب ٹریک کرنا ہے، جس بندے پر نظر رکھنی ہے، وہ یہ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل ہے۔ اس کا تبادلہ کیا وجوہات تھی، کیوں کرنا پڑا، کیا یہ روٹین کا تبادلہ تھا، کیا ایسی وجوہات ہوئی کہ اس کا تبادلہ کرنا پڑا، اور کس نے یہ تبادلہ کروایا۔ دوستو میں آپ کو خبر یہ بھی دے دوں کہ علیمہ خان کے حوالے سے پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر اب اس وقت ایک خبر یہ چلوائی جا رہی ہے، اور وہ خبر کیا ہے، مجھے کبھی بھی اس میڈیا سے کوئی بھی پچھلے 6 برسوں میں تو کوئی انٹرسٹ نہیں رہا، اور جو خبریں ہم نے الحمدللہ دی، پاکستان کے نیشنل میڈیا کی مجبوری بن گئی ان کو ہیڈ لائنز میں لینا، اور وہ مجبوری ایسی بنی کہ اس میڈیا کو، جو پیڈ میڈیا تھا یا جو تنخواہیں لیتے ہیں، ان کو بے نقاب کر دیا کہ اصل میں ان کی حقیقت کیا ہے۔ خبر یہ آ رہی ہے کہ علیمہ خان نے قاسم زمان کا نام مسترد کر دیا اور کہا کہ میں آؤں گی ورنہ کوئی نہیں جائے گا۔ یہ ذرائع سے رپورٹ کیا جا رہا ہے۔ علیمہ خان کے اس اقدام پر پی ٹی آئی کور کمیٹی حیران اور اظہار تشویش کیا۔ کور کمیٹی میں مشال یوسفزئی نے کہا کہ علیمہ خان کی وجہ سے کوئی نہیں جا سکا۔ کور کمیٹی میں مشال یوسفزئی کا علیمہ خان کے اس اقدام پر سخت احتجاج، یہ مشال یوسفزئی۔ پھر دوسری چیز، کور کمیٹی میں علی محمد خان، زلفی بخاری سمیت کئی رہنماؤں نے بھی اظہار تشویش کیا۔ پھر علیمہ خان کی وجہ سے بانی کے میڈیکل چیک اپ پر کوئی نہیں جا سکا، مشال یوسفزئی، یہ بار بار بات کہی جا رہی ہے۔ علیمہ خان نے قاسم زمان کا نام مسترد کیا اور کہا کہ میں آؤں گی ورنہ کوئی نہیں جائے گا۔ علیمہ خان نے اس اقدام پر پی ٹی آئی کور کمیٹی میں جو تشویش ہے اس کو آپ نے رپورٹ تو کر دیا۔ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، وہ کیا کہہ رہے ہیں عمران خان کے بارے میں کہ بہنیں جائیں، خاندان کا کوئی فرد چلا جائے۔ یہ وہ لوگ ہیں مشال یوسفزئی اور پھر علی محمد خان، جنہیں ہم نے پاکستان تحریک انصاف کے لیے اس طرح سے ایکٹیو نہیں دیکھا۔ زلفی بخاری تو چلیں پھر بھی کوئی باہر بیٹھ کر کچھ کرتا رہا، لیکن یہ جو قزم قاسم زمان کی بات ہو رہی ہے کس تناظر میں کی گئی، یہ آپ کو جواب مل جائے گا۔ لوگوں نے کچھ نے بات کی ہے علیمہ خان سے اور وہ یہ کہتی ہیں کہ ایسا نہیں ہے، لیکن آئی ڈونٹ نو یہ وجوہات کیا بنی۔ بہنیں کہتی ہیں کہ یار ہماری ملاقات کروا دو، ہم اپنے بھائی کو دیکھ لیں۔ اب خوف کیا ہے ان کو؟ لگتا یہ کہ جو لوگ باقی اندر جائیں گے، عمران خان شاید ان سے ان کانفیڈنس بات نہ کریں، بہنیں جائیں گی سب کچھ بتا دیں گے کہ دیکھو انہوں نے میرے ساتھ کیا کیا، جا کر بتاؤ سہیل کو کہ یہ کرنا ہے، پارٹی کے لیے یہ میری لائن ہے اور اب تم نے کیا کرنا ہے۔ بہن جا کر اندر کا حال بھی بتائے گی نا، باہر کیا ہو رہا ہے وہ بھی بتائے گی، اندر کا حال باہر آ کر بتائے گی۔ تو یہ پاکستان کی حکومت کو مسئلہ بنا ہوا ہے۔ سر یہ اشارے اور یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ ایکسٹرا آرڈنری ہے، یہ عام حالات نہیں ہے۔ اور اڈیالہ جیل کے اندر ایمبولینسز کا جانا، ڈاکٹرز کا بورڈ بن جانا اور پھر بہنوں کا انکار کرنا، اور جس طرح سے پاکستان کا میڈیا ان خبروں کو ہائی لائٹ کر رہا ہے، یہ بہت ہی تشویش کی بات ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کو اس کو غیر سنجیدہ نہیں لینا چاہیے۔ خدا کے لیے علیمہ خان کی جان چھوڑ دے۔ علیمہ خان نے تمہارا کچھ نہیں بگاڑا، مشال یوسفزئی چھوڑ دو علیمہ خان کو، زلفی بخاری اور علی محمد خان خدا کے لیے علیمہ خان کی جان چھوڑ دے۔ وہ اپنے بھائی کے لیے کنسرن شو کر رہی ہیں۔ عمران خان خدا نہ خواستہ اس سے کچھ ہو گیا، تم لوگوں کو عہدے ملیں گے، تم لوگ جو ہے نا علیمہ خان کے خلاف اعلان بغاوت اس وقت بھی کرو گے اور آج بھی کر رہے ہو، اور کہو گے کہ دیکھیں عمران خان کو مارنے والے ان کے خاندان والے تھے، ہم تو کہتے رہے اور قوم تمہاری بات کو تسلیم نہیں کرے گی۔ دوستو ان کے چہروں کو یاد رکھیں، ان کا بائیکاٹ کریں گے، جہاں جہاں بھی جائیں ان سے ضرور سوال کریں کہ زلفی علی سرکار آج آپ کے بال بہت اچھے لگ رہے ہیں، لیکن آپ نے عمران خان کے لیے کیا کچھ کیا۔ مشال یوسفزئی سے ضرور سوال کیا جائے کہ جو ٹی وی پر بیٹھ کر ایک بیانیہ بنا رہی ہے ان کو کون لانچ کر رہا ہے۔ کبھی پاکستان میں عوام نے یہ سوچا کہ ایک دم سے یہ نمودار ہوتے ہیں اور بیانی کو ہائی لائٹ اور ایک طرح سے ہائی جیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ کو میں دوسری طرف جو پاکستان کی عوام نے ان تمام واقعات اور اس حکومت کی اس کارکردگی کو جو عمران خان کے معاملے میں یہ اس وقت دکھا رہے ہیں، اس کو ایک تو رد کر دیا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف، میں بار بار کہہ رہا ہوں، دوبارہ کہہ دیتا ہوں کہ عمران خان کی بیماری کا معاملہ آپ اٹھا رہے ہیں، بالکل ٹھیک ہے، لیکن آپ عمران خان کی رہائی کا معاملہ اٹھائیں۔ عمران خان رہا ہوگا، ہم الحاج خود کروا لیں گے، یہ کہیں ان لوگوں کو، لے کر جائیں عمران خان کو پشاور یا پاکستان سے باہر سے ڈاکٹرز جو ہیں وہ پاکستان آنے کے لیے تیار ہیں۔ ایک نہیں، یہاں پہ ایک پوری لائن لگ جائے گی ڈاکٹرز کی عمران خان کے لیے، جس نے دنیا میں لوگوں کو پاکستان کی پہچان کروائی، جس نے پاکستان میں دور دور سے جو لوگ تصور نہیں کر سکتے تھے، جن ایئرز کی یہ بات کر رہے ہیں
कि पाकिस्तान में कैंसर का इलाज होगा, उसने कैंसर का इलाज, महंगा तरीन इलाज पाकिस्तान में मुफ्त कर दिया। आज वो खुद इस इलाज से उसको दूर किया जा रहा है। तो खुदा के लिए इमरान खान की रिहाई की बात करें। और ये जो अली बिन गंडापुर साहब आए, मुझे हैरानगी ये हुई कि अली बिन गंडापुर अलॉन्ग विद सोहेल अफरीदी साहब वो बैठे हुए हैं। सोहेल अफरीदी साहब बोलते नहीं है, गौर करें इनकी बॉडी लैंग्वेज। सोहेल अफरीदी नहीं बोल रहा, अली बिन गंडापुर कहता है कि हमारा 1 पॉइंट एजेंडा है कि इमरान खान की सेहत। भाई इमरान खान की रिहाई, इमरान खान रिहा होगा ना तो मेरा ख्याल है कि KPK में एक आधा डॉक्टर तो हमें मिल ही जाएगा जो इमरान खान का इलाज कर सके। शौकत खानम के डॉक्टर्स आ जाएंगे, कोई आकर इमरान खान का इलाज करेगा। ये क्यों अली बिन गंडापुर आकर हर मामले में इस वक्त ये जो लाइमलाइट में आकर इमरान खान के बारे में बातें कर रहा है? ऐसा लगता है ये कि इसको लाया गया है। मैं बिल्कुल भी भरोसा नहीं करूंगा, ना मैं कहूँगा आप दोस्तों को कि वो भरोसा करें। मिसाल यूसुफजई इससे पहले तो नहीं बोली कभी, लेकिन आज वो आपको मुसलसल बोलती हुई नजर आती हैं। और बाकी लोग जो इस वक्त, अली मोहम्मद खान, वैसे तो आप सरकार कहीं नज़र नहीं आते, किसी धरने में नहीं बैठते, किसी तहरीक को लीड नहीं करते, लेकिन आज आप अपने बालों को लहराते हुए और धरनों में और कोर कमेटी के इजलासों में पहुंच गए। क्या हैसियत क्या है आपकी? एक तकरीर की आपने पार्लियामान के फ्लोर पर और आप समझते हैं कि आप पाकिस्तान की आवाम को बेवकूफ़ बनाने में कामयाब हो जाएंगे। काश आप ये तकरीर कंटेनर पर चढ़ कर करते, काश आप तकरीर अडियाला में बाहर खड़े होकर ताकतवरों को ललकार कर पुकार कर करते, लेकिन आप में इतनी भी हिम्मत नहीं थी। और सिर्फ ये पुजारी हैं इस इक़्तिदार के जो इनकी जो हरकत और सकनात है वो आपको बता रही हैं। दोस्तों, अब पाकिस्तान की आवाम ने क्या एक रिएक्शन दिया ये मैं आपको बता देता हूँ। और एक दोस्त सवाबी में गालिबन वो बैठे हुए थे किसी जगह रोड ब्लॉक करके। आप यकीन करें, ऐसा लगता ही ये है कि पाकिस्तान की आवाम जो आपसे ज़्यादा शऊर रखती है वो इस बात पे अपने कायदीन को मनाने की कोशिश कर रही है कि इमरान खान की रिहाई की बात करो। ये जो प्रेशर बिल्टअप हुआ ये सिर्फ सेहत तक नहीं होगा, रिहाई की बात करो। वो दोस्त क्या कह रहा था कि हम इमरान खान को रिहा करवा के यहाँ से उठेंगे। इन्होंने, जालिमों ने इमरान खान की एक आंख को ज़ाया कर दिया, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। इमरान खान की सेहत, इमरान खान की रिहाई जब तक नहीं होती, हम इमरान खान के लिए इसी जगह बैठे रहेंगे और चाहे हमें 3 महीने भी क्यों ना लग जाएं, अब ये धरना ख़त्म नहीं होगा। दोस्तों, पार्लियामेंट हाउस से मैं आपको ये खबर दे दूं कि इस वक्त की क्या सूरत हाल है। ये तीसरा रोज़ है जी धरने का पार्लियामेंट हाउस में। इमरान खान की सेहत की संगीनी के बावजूद उन्हें ताहाल अस्पताल मुंतकिल नहीं किया गया, मेडिकल बोर्ड नहीं भेजा गया और सुप्रीम कोर्ट ने 16 फरवरी से पहले उनके इलाज का कहा। अटॉर्नी जनरल ने यकीन दहानी कराई। महमूद खाना चकजई, इलामा राजा नासिर अब्बास अरकान पार्लियामेंट 3 दिन से जी महसूर हैं। खुराक बंद, अद्वियात बंद, KP हाउस, पार्लियामेंट लॉजेस बंद, सड़कें बंद, मुल्क बंद, और आपके अंदर इतनी हिम्मत नहीं है कि आप इमरान खान के इस मैंडेट का मुकाबला कर सकें। बंद कमरों में जिन्होंने फैसले किए वो भी हल सिर्फ एक ही समझते हैं इस पूरे बहरान का कि मुल्क को बंद कर दिया जाए। मुल्क बंद होने से क्या पैगाम इस वक्त पूरी दुनिया को जा रहा है कि पाकिस्तान का दुनिया का मकबूल लीडर वो आज जेल में कैद है और उसकी एक आंख को ज़ाया कर दिया गया और इसमें पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट मुलविस है। आप किस तरह से आने वाले दिनों में अपने बच्चों का, उनके बच्चों का और आने वाली नस्लों का ये सामना कर सकेंगे? तारीख किस तरह आपको डिफाइन करेगी? कभी पाकिस्तान में इक़्तिदार में बैठे हुए लोगों ने और इस्टेब्लिशमेंट ने ये नहीं सोचा। आज ज़िया के बारे में लोग क्या बातें करते हैं? जनरल ज़िया ने जो कुछ किया, क्या हुआ उसके साथ? तारीख में सर वो कहाँ स्टैंड करता है? अयूब, जनरल अयूब, यहिया, ये सारे लोग थे, कहाँ गए? किस हाल में इन्होंने अपनी ज़िंदगी के आखिरी दिन जो हैं वो गुजारे? तारीख सर रिपोर्ट कर रही है, आप रोक नहीं सकते। वहाँ पर कोई सेंसरशिप नहीं लगेगी कि हाँ इसको नौकरी से निकाल दो। तारीख को आप नौकरी से नहीं निकाल सकते ना। तारीख के खिलाफ कोई पीका कानून हरकत में नहीं आ सकता। जब आप नवाज शरीफ के बारे में कहें कि अभी तो हमने बहुत सारे हिसाब कर रहे हैं, अभी तो हिसाब होगा, और उसामा बिन लादेन की फंडिंग का हमने हिसाब करना है, अभी तो हम हुदैबिया पेपर मिल का हिसाब करेंगे, उस वक्त ये सब कुछ जायज़ था और आज वो हराम हो गया और फिर आपने कहा कि मैंने माफ़ी मांग ली। तो आपके बयानिए, आपकी सियासत पाकिस्तान की आवाम सर से रद्द कर चुकी है और यही वजह है कि आप बैसाखियों पर चल रहे हैं। और कब तक चलेंगे? ये निज़ाम खुद बैसाखियों पे चल रहा है, अमेरिका की बैसाखियों पर। और जिस दिन अमेरिका ने आपसे डिमांड कर ली और वो कर भी रहा है जो हमारे सामने नहीं आती, तो फिर क्या होगा? आप उन डिमांड्स को पूरा नहीं कर सकेंगे। नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब ये कहते हैं कि ऐसी डिमांड्स आती हैं कि हम ना चाहते हुए भी हमें उन्हें मानना पड़ता है। हम भिखारी नहीं है, लेकिन मजबूरी है, भीख मांगनी पड़ती है, हमें उनकी बात को मानना पड़ता है, क्योंकि हम अगर बातें नहीं मानेंगे तो हमें भीख नहीं दी जाएगी। उनका कहने का मतलब ये था। आतिफ खान साहब की गुफ्तगू, और उन्होंने बदमाशी
बनाई हुई है। इमरान खान ने डॉक्टर्स की मुलाकात हो जाए तो क्या होगा, जब आपकी ज़रूरत होती है तो आप 7 बजे भी जेल के दरवाजे खोल देते हैं। अगर इमरान खान कहते हैं कि असम्बली से इस्तीफ़ा दे तो हम इस्तीफ़ा भी देंगे। देखिए, ये गलती मत कीजिएगा और ये काम आपने बिल्कुल भी नहीं करना। अभी तो पार्लियामान के अंदर आपको उन्होंने ताले लगाकर बंद कर दिया ना, फिर सड़कों पर ये घसीटेंगे। शफी जान को तो खैर सड़कों पे भी घसीटा गया, लेकिन खुदा के लिए ये काम मत कीजिएगा। जो होना था वो हो चुका। मज़ीद ऐसी किसी बेवकूफ़ी का आपने हिस्सा नहीं बनना कि हम इस्तीफ़े दें, केपी असम्बली को कुर्बान कर दें। अभी तो केपी के अंदर ये जो एहतजाज हो रहे हैं और लोगों को नहीं रोका जाता, किसी आप डीएसपी को, एसपी को आप मुअत्तल भी कर देते हैं, ये इख्तियार है आपके पास, लेकिन बाद में आपसे ये इख्तियार भी छीन लिया जाएगा। तो खुदा के लिए ये काम मत कीजिएगा। मुझे तो खैर कल से वो जो मुराद सईद साहब हैं, उन्होंने क्यों ये काम किया, उन्हें नहीं करना चाहिए था। आपने एक और मोर्चा उनके हवाले कर दिया, एक सीट और उनकी हो गई, और फिर वहाँ पर किसी बंदे को अपनी मर्जी का लेकर आएंगे, और फिर ये अली बाबा 40 चोर का जो कुंबा है ये आपको बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला इस वक्त क्या कह रहे हैं, वो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, और आपने भी इस बयानी के साथ अब खड़े होना है। वो क्या है कि मुकम्मल रिहाई तक धरने रहें, बात बनेगी, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट गवर्नमेंट ने ये साबित कर दिया कि वो इमरान खान को महफूज नहीं रख सकते, बल्कि उनके डिले की वजह से उनकी आंख 85% रोशनी चली गई। राय के बाद फैमिली और ज़ाती मौलजीन की निगरानी में मुस्बत इलाज हो सकेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अब्दुल गनी ये कहते हैं कि आज तक हमारे 20 मकामात पर धरना चल रहा है। अगर आज हमारे मुतालबा ना माने गए तो फैसला होगा, ये धरना 300 मकामात तक हम इसे मुंतकिल करेंगे। और दोस्तों, इसमें एक और भी काम हुआ कि तरबेला की वो जो लाइट है, बिजली, इसको बंद करने की बात करें, गैस बंद करने की बात कर रहे हैं, तो ये काम भी अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उधर कर दिया तो यकीनन ये एक बहुत बड़ी कन्फ्रंटेशन की तरफ मामला बढ़ रहे हैं। लेकिन नतीजा इसका यही है, हल इसका यही है कि अगर आपने इमरान खान की रिहाई करवानी है तो फिर आपको कोई ना कोई ऐसा स्टेप लेना पड़ेगा जो कुछ लोगों को शायद काबिल कबूल नहीं है। दोस्तों, मैं आपको ना इस वक्त मुल्क भर में धरने की क्या पोजीशन है ये मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं, और फिर अहमद खान नियाजी का पैगाम पहले। वो ये कहते हैं कि असल पैगाम पंजाब के लिए है, पंजाब के लोग निकलें। अगर आप अपने इलाकों में हड़ताल या एहतजाज नहीं कर सकते तो आप खैबर पख्तूनख्वा आ जाएँ, हमारे साथ सवाबी में बैठें, और हम यहाँ पर आपके साथ मिलकर इमरान खान की रिहाई के लिए जो है वो कोशिश करेंगे, और ये धरना जारी रहेगा। देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस तरह से सवाबी में इकट्ठी हो रही है, और आपको अब करना ये है, आपको वही रोल प्ले करना चाहिए जो अमेरिका इस वक्त ईरान के साथ कर रहा है। वो क्या कर रहे हैं जी, उन्होंने अपने 2 बहरी बेड़े पानियों में उतार दिए, अपनी ताकत, एयर बेसेस उनकी अलर्ट हैं, डोनाल्ड ट्रंप बयानात दे रहे हैं, और फिर अगर आपने हमारी बात ना मानी तो हम आपके ऊपर एक बड़ी कार्रवाई करेंगे। तो यहाँ पर जमहूरियत को बचाने के लिए आपको सवाबी में अपना बेस कैंप बनाना है, वहाँ पे लोगों को इकट्ठा करें और इस मजमे को लाखों में लेकर जाएं, और ये लाखों का मजमा इस्लामाबाद की तरफ मार्च करे, और इसी बुनियाद के ऊपर इमरान खान की रिहाई मुमकिन हो सकती है, या कम अज़ कम उन्हें किसी KPK की जेल में भेज दिया जाए, ये भी मुमकिन है ना। इसके ऊपर भी आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोशिश करनी चाहिए। कल मेरी ना तहरीक इंसाफ के जो लंदन के चैप्टर हैं, कुछ इंटरनेशनल चैप्टर्स हैं, कुछ शख्सियात से मेरी बात हुई। अब यकीन करें, जो बातें मैं आप तमाम दोस्तों से 2 बरस से कह रहा हूँ ना, आज उनका भी ये ख्याल है कि यार 4 महीने 5 महीने इमरान खान को चाहिए, जो कहते हैं करें और डील करके बाहर आ जाएं। इफ़ यू कॉल इट अ डील, इमरान खान की ज़िंदगी से ऊपर कुछ नहीं है, क्योंकि ये डील वैसी नहीं होगी, कौम मानेगी नहीं। कोई मानेगा? आप नून लीग के लोग नहीं मानने को तैयार कि इमरान खान करप्ट है। नून लीग के लोग हमें खामोशी से कहते हैं कि यार जिन्नी मियाँ साहब ने करप्शन की थी, या मियाँ साहब जिन्हें इल्ज़ामात सन या इंटरनेशनल जो स्कैंडल्स उनके सामने आए, उतने इमरान खान के नहीं हैं, और उनको हम साबित नहीं कर सके। अगर होते भी तो हम साबित करते, ये घड़ी, ये तोशा खाना, और वो ये उनकी मिसालें, मेरी नहीं है, ये उनकी मिसालें हैं कि ये साबित नहीं कर सके, तो हमने उसके साथ जुल्म किया। कल को ये हमारे साथ जुल्म होगा और इनके साथ जब होगा तो ये बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। आप जरा तसव्वुर में लेकर आएँ, इन लोगों को जब जेल की सलाखों के पीछे दोबारा भेज दिया जाए और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट इन्हें क्या कहेगी, यार तुमने भी तो जुल्म करवाया ना, किया, आज तुम्हें ये बर्दाश्त भी करना पड़ेगा जब तुम हमारी बात नहीं मानोगे। तो आपने प्रेसिडेंट सेट कर दिए, अब आप जो मर्जी करें, ये प्रेसिडेंट्स आप जो सेट कर रहे हैं ये आपके लिए खतरनाक साबित होंगे। दोस्तों, मैं आपको खबर ये दे दूं कि पूरे मुल्क में कहाँ कहाँ इस वक्त एहतजाज हो रहा है। अगर ये वीडियोस आगे पीछे हो जाएं तो मैं माज़रत चाहता हूं, क्योंकि आज संडे था तो हमने खुद से कोशिश की है, एडिटर की अवेलेबिलिटी नहीं थी, तो उसके लिए मैं माज़रत चाहता हूँ। लेकिन वीडियो के अंदर आपको शहरों के नाम ज़रूर नज़र आ रहे होंगे। शफी जान ये कहते हैं कि आज हमारे एहतजाज का दायरा मज़ीद वसी होगा। खैबर पख्तूनख्वा हाउस के बाहर धरने का 3रा रोज़, अलीमीन गंडापुर, दीगर पार्लियामेंटेरियंस मौजूद हैं। कहाँ कहाँ धरने हो रहे हैं? खुशहालगढ़ धरना इस वक्त जारी है। CPEC रूट मुकम्मल
مختلف جگہوں پر اسے بند کر دیا گیا ہے۔ صوبائی دھرنا بھی اس وقت جاری ہے۔ شاہد خٹک صوبائی وزراء سمیت کارکنان بڑی تعداد میں اس میں شریک ہیں۔ ڈیرہ اسماعیل خان بھکر روڈ پر طلباء کا دھرنا جاری ہے۔ راولپنڈی، مظفر آباد، شاہراہ، کوہالہ انٹر پوائنٹس کو بند کر دیا گیا، اور نوجوان اس وقت دھمکی کیا لگا رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے نوجوانوں کی ایک ویڈیو سامنے آ رہی ہے جس میں وہ اعلان کر رہے ہیں کہ اگر عمران خان کو رہا نہ کیا گیا تو ہم پھر بجلی اور گیس بند کرنا شروع کر دیں گے۔ لیڈرشپ کے اوپر عدم اعتماد کی بات بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ پاکستان کے سوشل میڈیا پر اس وقت ٹرینڈز چل رہے ہیں۔ وہ ٹاپ ٹرینڈ کیا ہیں؟ پہلا ٹاپ ٹرینڈ یہ ہے، کم ٹو دی اسٹریٹس فار عمران خان، سڑکوں پر آؤ ورنہ دفع ہو جاؤ۔ نڈر لیڈر بزدل قیادت، یہ قیادت کے خلاف سر اس وقت عدم اعتماد ہے۔ تو یہ تو ہونا ہی تھا۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ ایک ٹنیور بھی نکال لیں گے نا، ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ آپ کو کوئی جتوا دے، لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنا بڑا اسٹریٹجک ایسٹ ہے، یہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے نا۔ اگر آپ بہت بڑے کوئی اسٹریٹجک ایسٹ ہوتے تو یہ پرویز خٹک کو آج کوئی بڑا عہدہ دے دیا جاتا لیکن نہیں ملا، اس کو جتوا دیا جاتا لیکن وہ نہیں جیت سکا۔ وہ کہتا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرینز ایک سونامی ہے، طوفان ہے، میں نے پی ٹی آئی کھڑی کی۔ بھائی جان آپ پی ٹی آئی کھڑی کر لیں، اگر پی ٹی آئی کا نام ختم ہو جائے، عمران خان کا بلے کا نشان چھین لیا جائے، پھر پاکستان تحریک انصاف کی وہ جو سوچ ہے وہ جیت جائے، تو بھائی جان اس کا تو کوئی توڑ نہیں ہے کسی کے پاس۔ تو لوگ جو کہتے ہیں نا کہ شاید ہماری سیاست زندہ رہے گی عمران خان، ان کا حال آپ پرویز خٹک صاحب کا دیکھ لیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ دوستوں میں آپ کو آخر میں خبر یہ دے دوں، اور یہ عاصم یوسف اور ڈاکٹر فیصل سلطان کا ایک کولیکٹیو ایک ویڈیو پیغام آیا جس میں انہوں نے کیا کہا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو آنکھ میں ایک اور انجیکشن لگانے اور لیزر ٹریٹمنٹ کی بھی ضرورت ہے۔ یہ بیماری اکثر دیگر میڈیکل کنڈیشن کی وجہ سے ہوتی ہے۔ انہیں صرف آنکھ کے نہیں بلکہ ایسے ہسپتال منتقل کیا جائے جہاں دیگر بیماریوں کا بھی علاج ہوتا ہے۔ شفا انٹرنیشنل ہماری ترجیح ہے۔ مریم وٹو کا جی ایک انتہائی اہم بیان آیا۔ مریم وٹو اس سے پہلے بھی بولتی رہی ہیں، آج کل بھی یہ دوبارہ سے ایکٹیو ہوئی ہیں، لیکن مناسب بات کر رہی ہیں۔ وہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی خاندان کے لوگوں کو آپس میں لڑانے کی بات کی ہے، بہت ہی مناسب بات کر رہی ہیں۔ میرا ان سے اختلاف صرف ان کے ایک بیان پہ ہوا تھا کہ ہم نے سب کچھ کر لیا، اب آپ کی باری ہے۔ بھائی آپ نے کچھ نہیں کیا، آپ کبھی بھی سیاست میں نہیں تھے، آپ عمران خان کے ساتھ جڑے تو آپ کو لوگوں نے جانا شروع کر دیا۔ اس سے پہلے یہ جو مریم وٹو صاحبہ ہیں، میں تو ان کو جانتا نہیں ہوں، آپ جانتے ہیں، آئی ڈونٹ نو، لیکن یہاں سے چونکہ انفارمیشن آ رہی ہے اس لیے ان کا حوالہ دینا ضروری ہے۔ اور وہ کیا بات کر رہی ہیں، بات بالکل وہ ٹھیک کر رہی ہیں۔ اور انہوں نے کیا کہا، وہ کہتی ہیں کہ جب آپ سی آئی اے کے تربیت یافتہ اسٹریٹجسٹ کا آپ کو سامنا ہو تو آپ کے عارضی اور فوری فیصلے کارآمد ثابت نہیں ہوں گے۔ میں پچھلے 2 سال سے کہہ رہی ہوں کہ وہ ان کے ساتھ وہی کریں گے جو انہوں نے مورسی کے ساتھ کیا۔ عمران خان کو براہ راست قتل نہیں کر سکتے، اس لیے وہ انہیں آہستہ آہستہ ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ لوگ، آپ لوگ پہلے ہی قیمتی وقت ضائع کر چکے۔ کبھی بھی غیر قانونی حکومت کے وزراء کی کسی ٹویٹ پہ یقین نہ کریں۔ خان صاحب کو شفا منتقل کیا جا رہا ہے جب تک وہ واقعی وہاں نہ ہو اور خاندان کے پاس اس کا کوئی ثبوت نہ ہو۔ یہ وزراء زیادہ تر جھوٹ اور دھوکے باز ہیں اور اس کے سوا کچھ نہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، جس ٹولے نے حکومت ایک جھوٹ پر قائم کی ہو، مجھے تو ویسے حیرانگی ہوتی ہے کہ طارق فضل چودھری صاحب آپ رات کو سوتے کیسے ہوں گے؟ آپ کس طرح سے پاکستان کے اندر آپ کو نیند آتی ہوگی؟ آپ کو نہیں پتا کہ یہ جو پورا ووٹ بینک تھا اور جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے ووٹ کو چوری کر کے آپ کو دیا گیا، آپ کیسے سوتے ہوں گے؟ آپ کیسے آ کر حکومت کی ترجمانی کرتے ہیں؟ نواز شریف صاحب کو کیسے نیند آتی ہوگی؟ جو اس کے چہرے پہ باؤ جی کے جو آپ کو جو غم زدہ چہرہ نظر آتا ہے نا، وہ غم کیا ہے؟ وہ اس ووٹ کے چھننے کا غم ہے جو پاکستان کی عوام نے آپ کو نہیں دیا۔ ویڈیو سر بہت لمبی ہو رہی ہے، میں کئی گھنٹے بات کر سکتا ہوں کیونکہ آج کل حالات ایسے ہیں، عمران خان کی صحت کے حوالے سے ہر بندہ ایموشنل ہوا ہے۔ میں جدھر بھی فون کرتا ہوں آگے سے مجھے لوگوں کے رونے کی آواز آتی ہے، آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں، جیسے ملتے ہیں آنکھیں تر ہیں، اور وہ یہی سوال کر رہا ہے کہ ان لوگوں نے عمران خان کے ساتھ کیا کیا۔ دیکھیں یہ ایک نسل کی پوری سٹرگل ہے، یہ 30 برسوں کی سٹرگل ہے، اور جب آپ اپنے ہاتھ سے لگے ہوئے پودے کو، درخت کو کٹتا ہوا دیکھیں گے نا تو پھر تکلیف ضرور ہوتی ہے۔ دس از واٹ ایگزیکٹلی از ہیپننگ ان پاکستان۔ دوستو یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی، اپنے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔